बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। यूट्यूब चैनल दिलचस्प वीडियोज़ में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। दोस्तों, आज जिस रूहानी शख्सियत का हम तज़किरा करेंगे वो बुज़ुर्ग हस्ती हिंदुस्तान के बेताज बादशाह हैं और जिनको दुनिया सुल्तानुल हिंद ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। सबसे पहले अव्वल व आखिर तीन मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें और एक मरतबा सूरह फातिहा और 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़कर सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अल-मारूफ ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में तोहफतन पेश कर दें और तमाम उम्मत मुसलमा को भी शामिल सवाब कर लें। दोस्तों, इस वीडियो में सुल्तानुल हिंद ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की बहुत ही खूबसूरत और मशहूर ज़माना 3 करामात बयान की जाएंगी। हजरत सुफियान बिन उयैना अलैहिर्रहमा फरमाते हैं, जिसका मफहूम है कि जहाँ पर अल्लाह ताला के नेक बंदों का जिक्र होता है वहाँ अल्लाह ताला की रहमतों का नुज़ूल होता है। तो समझ लीजिए कि जब तक आप वीडियो सुनते रहेंगे या मुकम्मल सुनेंगे तो अल्लाह ताला की रहमतों के साए में रहेंगे। और वैसे भी हमें अपनी किस्मत पर नाज करना चाहिए कि हम कितनी अजीम हस्तियों के मानने वाले हैं और हमारा ताल्लुक कितनी अजीम हस्तियों से है। और अगर ताल्लुक नहीं भी था तो बना लेना चाहिए। इस तरह के हमें इनकी ज़िंदगियों का मुताला करना चाहिए और इन बुजुर्गान दीन के नक्शे कदम पर चलकर ज़िंदगी बसर करने की कोशिश करनी चाहिए। करामात बयान करने से पहले अर्ज़ है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ ही साथ बेल के बटन को भी दबाएं ताकि आप हमारे सब्सक्राइबर बन जाएं और आपको हमारी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन भी बआसानी मिल जाया करे। तो आइए सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा गरीब नवाज हसन संजरी अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की 3 करामतें सुनने की सआदत हासिल करते हैं। सिलसिला आलिया चिश्तिया के अजीम पेशवा ख्वाजा ख्वाजगान सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा गरीब नवाज हसन संजरी रहमतुल्लाह अलैह को मदीना मुनव्वरा की हाजिरी के मौके पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बशारत मिली, ए मुइनुद्दीन, तू हमारे दीन का मुईन यानी मददगार है। तुझे हिंदुस्तान की विलायत अता की, अजमेर जा, तेरे वजूद से बेदीनी दूर होगी और इस्लाम रौनक पजीर होगा। चुनाचे सुल्तानुल हिंद ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह अजमेर शरीफ तशरीफ लाए और आप रहमतुल्लाह अलैह की मसाई जमीला से लोग जूक दर जूक हल्का बगोशे इस्लाम होने लगे। वहाँ के काफिर बादशाह पृथ्वी राज को इससे बड़ी तशवीश होने लगी। चुनाचे उसने अपने यहाँ के सबसे खतरनाक और खौफनाक जादूगर अजयपाल जोगी को सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के मुकाबले के लिए तैयार किया। अजयपाल जोगी अपने चेलों की जमात लेकर ख्वाजा साहब के पास पहुंच गया। मुसलमानों का इस्तिराब देकर ख्वाजा साहब ने उनके गिर्द एक हिसार खींच दिया और हुक्म फरमाया कि कोई मुसलमान इस दायरे से बाहर ना निकले। उधर जादूगरों ने जादू के जोर से पानी, आग और पत्थर बरसाने शुरू कर दिए, मगर ये सारे वार हिसार के करीब आकर बेकार हो जाते। अब उन्होंने ऐसा जादू किया कि हजारों सांप पहाड़ों से उतरकर ख्वाजा साहब और मुसलमानों की तरफ लपकने लगे, मगर जो ही वो हिसार के करीब आते मर जाते। जब चेले नाकाम हो गए तो खुद उनका गुरु खौफनाक जादूगर अजयपाल जोगी जादू के जरिए तरह तरह के शौबदे दिखाने लगा, मगर हिसार के करीब जाते ही सब कुछ गायब हो जाता। जब उसका कोई बस ना चला तो वो बिफर गया और गुस्से से पेचोताब खाते हुए उसने अपना मिर्ग छाला यानी हिरनी का चमड़ा बालों वाला हवा में उछाला और कूदकर उस पर जा बैठा और उड़ता हुआ यकदम बुलंद हो गया। मुसलमान घबरा गए कि न जाने अब ऊपर से क्या आफत बर्पा करेगा, मगर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह उसकी हरकत पर मुस्कुरा रहे थे। आपने अपनी नालैन मुबारका यानी अपने जूतों को इशारा किया। हुक्म पाते ही वो भी तेजी के साथ उड़ती हुई जादूगर के ताक़ुब में रवाना हुई और देखते ही देखते ऊपर पहुंच गईं और उसके सर पर तड़ातड़ पड़ने लगी। हर ज़रब में वो नीचे उतर रहा था, यहाँ तक कि आजिज होकर उतरा और हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के कदमों पर गिर पड़ा और सच्चे दिल से तौबा की और मुसलमान हो गया। दोस्तों, आप रहमतुल्लाह अलैह ने उनका इस्लामी नाम अब्दुल्ला रखा
اور وہ خواجہ صاحب کی نظر فیض اثر سے ولایت کے اعلیٰ مقام پر فائز ہو کر عبداللہ بیابانی کے نام سے مشہور ہو گئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی دوسری کرامت بھی بڑی دلچسپ ہے۔ چنانچہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ جب اجمیر شریف تشریف لائے تو اولاً ایک پیپل کے درخت کے نیچے تشریف فرما ہوئے۔ یہ جگہ وہاں کی کافر راجہ پرتھوی راج چوہان کے اونٹوں کے لیے مخصوص تھی۔ راجہ کے کرندوں نے آ کر آپ رحمۃ اللہ علیہ پر روب جھاڑا اور بے ادبی سے کہا کہ آپ لوگ یہاں سے چلے جائیں، کیونکہ یہ جگہ راجہ کے اونٹوں کے بیٹھنے کی ہے۔ دوستو، اب ولی کامل کی زبان کی تاثیر دیکھیے کہ خواجہ صاحب نے فرمایا، اچھا ہم لوگ جاتے ہیں، تمہارے اونٹ ہی یہاں بیٹھیں۔ چنانچہ اونٹوں کو وہاں بٹھا دیا گیا۔ صبح ساربان آئے اور اونٹوں کو اٹھانا چاہا، لیکن باوجود ہر طرح کی کوشش کے اونٹ نہ اٹھے۔ ساربان نے ڈرتے جھجکتے حضرت خواجہ صاحب کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنی گستاخی کی معافی مانگی۔ ہند کے بے تاج بادشاہ حضرت خواجہ غریب نواز نے فرمایا، جاؤ، خدا کے حکم سے تمہارے اونٹ کھڑے ہو گئے۔ جب ساربان واپس ہوئے تو واقعی سب اونٹ کھڑے ہو چکے تھے۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے چند مریدین ایک بار اجمیر شریف کے مشہور تالاب انا ساگر پر غسل کرنے گئے۔ کافروں نے دیکھ کر شور مچا دیا کہ یہ مسلمان ہمارے تالاب کو ناپاک کر رہے ہیں۔ چنانچہ وہ حضرات لوٹ گئے اور جا کر سارا ماجرا خواجہ صاحب کی خدمت میں عرض کیا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک چھاگل یعنی پانی رکھنے کا مٹی کا برتن دے کر خادم کو حکم دیا کہ اس کو تالاب سے بھر کر لے آؤ۔ خادم نے جا کر جو ہی چھاگل کو پانی میں ڈالا، سارے کا سارا تالاب اس چھاگل میں آ گیا۔ لوگ پانی نہ ملنے پر بے قرار ہو گئے اور آپ کی خدمت سراپا کرامت میں حاضر ہو کر فریاد کرنے لگے۔ چنانچہ آپ نے خادم کو حکم دیا کہ جاؤ اور چھاگل کا پانی واپس تالاب میں انڈیل دو۔ خادم نے حکم کی تعمیل کی اور انا ساگر پھر پانی سے لبریز ہو گیا۔ دوستو، ابھی آپ نے خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی 3 کرامتیں سنیں۔ اگر ہم غور کریں تو پتہ چلے گا کہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ جب حضرت علی بن عثمان حجویری المعروف داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے مزاج شریف پر لاہور تشریف لائے اور چلہ کشی کی، جب واپس جانے لگے تو داتا حضور کے فیضان کا تذکرہ اپنے اشعار میں یوں کیا، گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، نا کسارا پیر کامل کاملا را رہنما۔ اور دنیا گواہ ہے کہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے 90 لاکھ کو مسلمان کر دیا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان بزرگان دین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان اللہ والوں کی محبت کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے، آمین۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ویڈیو کے نیچے لال رنگ کے بٹن کو دبا کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل کے بٹن کو بھی دبائیں تاکہ آپ ہماری نئی آنے والی ویڈیو سے باخبر رہیں۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔